अस्सलाम वालेकुम, कैसे उम्मीद साहब ठीक हो, सब खैर से होंगे। अल्लाह सब खैर रखे। हम फार्म पे आए हुए हैं। तो हमारे जो मतलब ये जो साइड है सारी मगरबी साइड है, वहाँ पे खड़े हुए हैं। दरमियान वाला साइड हमारे, हम तो वैसे बीच वाली साइड या दरमियान वाली साइड कहते हैं, क्योंकि हमारा उस साइड भी फार्म है, इस साइड भी फार्म है। फिश फार्म जो है, पौंड तालाब होता है, वो उसकी बात करें तो उस लिहाज से ये हमारी दरमियान वाली साइड बनती है वैसे भी। तो वहीं पे खड़े हुए हैं, तो साथ साथ आपको दिखा रहा हूँ कि हमारे बाग का जो सिस्टम है, पहले तो ये दिखाता हूँ कि जो हमारी बाग का जो फ्रूट है वो किस तरह लगा हुआ है। बहुत सारे वैसे भी कह रहे हैं कि आपका फल वैसे कम है। अच्छी बात है कि हमारा फल कम है, लेकिन हमारे दरख्त बहुत सारे मिल ज़्यादा हो चुके हैं पहले से ज़्यादा। और फ्रूट जो है 20% कम है, 80% नहीं। तो मैं ये दिखा रहा हूँ आपको। तो मैं कई दफ़ा बता भी चुका हूँ। अगर आप नहीं समझते, आपको अगर आपको ऐसा लग रहा है कि अगर तस्वीरें देख से वीडियो देखने से आपको फल ऐसा लग रहा है कि कम है, तो आप ऐसा करें कि आप इधर खुद आ जाएं, तो आपको महसूस होगा कि हम सही कह रहे हैं, वाकई सही कह रहे हैं। क्योंकि हमारे यहाँ पर जितने डीलर हैं, ठेकेदार हैं, वो अभी भी लड़ाई कर रहे हैं कि बाग लेने में। लेकिन अब्बू ने कहा है, हमने जब तक इसका जो बीज होता है वो जब पकता नहीं है तब तक हम नहीं बेचेंगे। ये हिसाब है हमारा यहाँ पे। तो मज़ीद आप दिखा, तो यहाँ पे आज जो हम जो वीडियो बना रहे हैं वो किस पे बना रहे हैं वो सारा बताते हैं आपको। आगे चलते आइए। ये देखें, आप खुद देखें, साइज चेक करें आप आम का। ये देखें, ये देखें, ये देखें आप, ये देखें। ये मतलब इसका जो साइज़ है ना आम का, इस दफ़ा बहुत ज़्यादा है हमारा जो है। देखें, ये देखें, ये किस तरह ये लटका हुआ है। देखें, आप खुद बताएं, जो सैरी है किस तरह लटका हुआ है कि इसकी लड़ी जो है, इसकी शाख जो है टूटने वाली है। इस तरह हिसाब बना हुआ है। फल हमारा हुआ कि बहुत ज़्यादा है, फल इस दफ़ा कम नहीं है, सही फल है। लेकिन पिछले पर साल की नस्बत हमारा पर जो ट्री है, पर दरख्त जो है, फ्रूट हमारा 20% कम है। लेकिन अगर इकट्ठे दरख्त मिलाए जाएँ तो हमारे दरख्त पिछले साल से ज़्यादा हो चुके हैं फल देने वाले। पिछले साल बहुत सारे पौधों की हमने कटिंग कर दी थी, बहुत सारे पौधों के हमने कहा था कि फल नहीं लेंगे, कुछ जो एस्टे सिस्टम है वो बड़ा साथ मुंसलिक हो गया। तो इस दफ़ा हमारे दरख्त हमारे बहुत ज़्यादा फल देने वाले। तो ये चीज़ आप गौर करें। तो ये जो चीज़ हम दिखाने वाले थे कि हमने यहाँ पे देख सारी सफाई की हुई है। इस साइड पे देख, सारा देख सकते हैं आप कि ऊपर वाला जो स्टेप है, नीचे वाला स्टेप है, तो इस स्टेप पे भी तकरीबन हमारी सफाई है, सफाई सुथराई। अगर थोड़ा सा घास पड़ा हुआ है ये भी हम साफ़ कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे ना थोड़ी सी बारिश हुई है ना थोड़ा सा, तो जड़ी बूटियों का पैदा होना लाजमी हो जाता है। इसलिए यहाँ पे बार बार हमें सफाई करनी पड़ती है, बार बार सफाई करनी पड़ती है। ये देखें, देखते जहाँ पर दिखाता हूँ कि आज हम जो वीडियो बनाई है को किस चीज़ पर बनाएंगे। आज हमारा जो टॉपिक है वो क्या होता है ये भी दिखाते हैं। ये टॉपिक जो हम आज जो बताएंगे ये बागबान हजरात के लिए बहुत लाजमी होता है। बागबान हजरात ऐसी गलतियाँ बहुत करते हैं, तो वो चीज़ लाजमी दिखानी ज़रूरी है। हम ये कहते हैं कि जब सूरज हमारा जो होता है मगरबी साइड पे, और जब सुबह जब सूरज होता है वो मशरक़ी साइड पे होता है, तो उस वक्त जो है जो मशरक़ी साइड से सूरज होता है वो इतना ठंड गर्म नहीं होता। उसका टेम्परेचर अगर 40 भी पहुंच जाए सुबह सुबह तो फिर भी इतनी हीट नहीं होती उसकी, जितनी क्या कहते हैं मगरब वाली साइड पे अगर टेम्परेचर बिल्कुल कम भी हो जाए फिर भी वहाँ पे हीट ज़्यादा होती है। अस्सलाम। इस तरह हिसाब होता है। ये देखिए सारी सफाई है यहाँ पे। टोटल देखते जाएँ, आपको पता चल जाएगा हम क्या दिखाने वाले थे। ये फल देखे, फ्रूट देखे, ये देखे, साइज़ चेक करें आप। ये देखें साइज़ माशाल्लाह इस दफ़ा बहुत अच्छा है, बहुत खूबसूरत साइज़ है। हम बार बार ये कह रहे हैं कि साइज़ अच्छा है इस दफ़ा हमारा, साइज़ ठीक है, फ्रूट भी सही है हमारा। देखें, तो मुझे भी ऐसा लग रहा था जैसे जब फ्लावरिंग हुई थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि बहुत सारे दरख्त फल नहीं देंगे, सिंदड़ी के बहुत सारे हमारे फ्रूट नहीं होगा। लेकिन पता नहीं अल्लाह करना ये हुआ कि फ्रूट हर दरख्त ने उठाया है, सिंदड़ी सब ने फ्रूट उठाया हुआ, किसी ने भी वारा नहीं किया। ये अच्छी बात हुई हमारे साथ। पता नहीं अल्लाह ने हमारा साथ दिया है या अल्लाह को हम प्यारे लगे हैं या हमारी मेहनत अच्छी लगी है इस वजह से। क्योंकि बहुत सारे जैसे मैं बात कर रहा था, जैसे हमारे नाम नहीं लेता, बहुत सारे बागात ऐसे हैं। मैं कह रहा था एक बाग है हमारी साइड पर, उनकी मैं बार बार कहता हूँ 10 करोड़ का बाग 80 लाख का बिका है। मैं इसलिए कह रहा हूँ वहाँ पे जो फ्लावरिंग थी ना, तो वो लोग होते हैं ना कुछ लोग जो फ्लावरिंग जब होती है शुरू तब वो बेच देते बाग।
تو وہاں پہ جب فلاورنگ شروع ہوئی تو فلاورنگ بہت ہی زیادہ تھی، اتنی ہیوی فلاورنگ تھی کہ ہم بھی پریشان تھے کہ اس دفعہ جو فروٹ ہے بہت زیادہ ہے. ہم بہت پریشان ہو گئے تھے، مطلب اتنا فروٹ ہے. اور خوشی بھی ہوئی تھی کہ ہماری پیٹی کا مطلب زیادہ وہ لگے گا، پیٹی کا زیادہ فائدہ ہوگا، ہمارا باردانے کا زیادہ فائدہ ہوگا. لیکن بعد میں جب فروٹنگ شروع ہوئی، تیلا لگا، آندھی طوفان آیا تو پھل سارا ختم ہو گیا. اب جو 10 کروڑ والی پارٹی تھی وہ بھاگ گئی. پھر کسی طرح کرتے کرتے 80 لاکھ والی پارٹی پھنسی، لیکن وہ بھی رو رہے ہیں کہ یہ بہت مہنگا ہم نے لیا ہوا ہے. تو مطلب اس طرح جو 80 لاکھ والا بھی کہہ رہا ہے کہ ہم نے بہت مہنگا لیا ہوا ہے باغ، کیونکہ وہاں پہ تیلا جو ہے وہ چڑھ گیا ہے، باغ بالکل برباد ہوا کھڑا ہے. تو اس طرح جو ہے ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ واقعی یہ سچ ہے، ہم نے وہ باغ بچوایا ہے، اس طرح کہہ رہے ہیں. تو مزید ہم یہ سارے آپ نے دیکھا تو کیا کہتے ہیں، تھوڑا سا مشرق سائڈ والی جب سورج کی روشنی آتی ہے، یہ ساری وہ سائڈ ہے ساری. تو جو مغرب سائڈ سے جو روشنی آتی ہے جن کو لگتی ہے وہ سائڈ دکھاتا ہے آپ کو. آئیے تو آپ سے دیکھ سکتے ہیں، آپ نے غور کیا ہوگا، اس سائڈ پہ ساری صفائی ہے، اس سائڈ پہ ساری صفائی ہے، اس سائڈ پہ بھی صفائی ہے ساری. نہیں جو یہ سائڈ ہماری، یہاں پہ جو ہے گھاس پڑا ہوا ہے، گھاس پھوس جڑی بوٹی جو ہوتی ہے یہ بہت زیادہ ہے، اور گھاس پھوس وغیرہ سارا کچھ زیادہ ہے یہاں پہ. میں آگے نکل کے دکھاتا ہوں آپ کو. یہاں پہ دیکھیں، یہ دیکھیں سارا گھاس پھوس پڑا ہوا ہے سارا ٹوٹل. تو سوال یہ بنتا ہے کہ اس سائڈ پہ گھاس پھوس صفائی ور ہم نے کیوں نہیں کی؟ شاہ صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ صفائی کرنی چاہیے، باقی صفائی بہت ضروری ہوتی ہے، صفائی نصف ایمان ہے، صفائی سے بہتر کوئی چیز نہیں ہوتی. اگر آپ سپرے کرنے کی بجائے صفائی کریں تو یہ زیادہ ٹھیک ہے. تو شاہ صاحب نے اس سائڈ پہ سپرے کیوں نہیں کروائی؟ اس دیکھ سکتے آپ جتنی بھی دور دیکھیں، یہاں پہ ہر جگہ پہ ہر طرف سے وہ ہے گھاس پھوس نظر آ رہا ہے. تو شاہ صاحب یہ پوچھتے ہیں، ابو صاحب یہ پوچھتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں صفائی کروائی یہاں پہ سارا گند پھیلا ہوا ہے، سارا گھاس پھیلا ہوا ہے، یہ کیا وجہ ہے؟ سارا پوچھتے ہیں. آئیے دیکھتے جائیں، پہلے یہ دیکھتے جائیں کتنی مطلب گھاس پڑا ہوا ہے سارا یہاں پہ اس سائڈ پہ. اگر آپ اس سائڈ پہ دیکھیں ساری صفائی ہے، صرف یہ بارڈر، یہ جو بارڈر ہے یہاں پہ صفائی نہیں ہے، باقی اوپر ساری صفائی ہے. یہ دیکھیں ادھر دیکھیں صفائی ہے ساری، صرف اس سائڈ پہ بس صفائی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ دیکھیں اس سائڈ پہ صفائی بالکل نہیں ہے. دیکھیں کہ بہت سے مطلب ہم بھی ساتھ کام کرتے رہے، ہمارے جو مالی ہیں وہ کام کرتے رہے، بھائی صاحب کام کرتے رہے، ابو خود کام کرتے رہے ہیں. تو مطلب اتنے سی محنت کی ہم نے صفائی کر کے، اس کے بعد یہاں پہ صفائی کیوں نہیں کروائی آج صاحب نے؟ تو یہ ہم پوچھتے ہیں، یہ سوال جو ہے پکا سوال ہوتا ہے، یہ لازمی سوال ہے. یہی بات تو کہہ رہے ہیں جو باغبان حضرات بھول جاتے ہیں کہ اس چیز پہ غور کرنا. تو آئیے پوچھتے ہیں شاہ صاحب. السلام علیکم ابو. وعلیکم اچھا السلام. یہ بتائیں، میں نے سارا باغ دکھایا ہے ان لوگوں کو، ویورز کو ہم نے سارا باغ دکھایا ہے. اس سائڈ پہ ہماری جو مشرقی سائڈ ٹوٹل جو ہے ہماری، جہاں پہ سورج کی روشنی، جو مغرب سائڈ والی روشنی کم پڑتی ہے، مشرق سائڈ والی روشنی زیادہ پڑتی ہے، اس سائڈ پہ بالکل بھی مطلب گھاس نہیں ہے، صفائی بہت زیادہ ہے. اور اس سائڈ پہ دیکھتے ہیں تو بالکل گھاس پھوس بہت پڑا ہوا ہے. یہ کیا وجہ، آپ نے یہاں پہ صفائی کیوں نہیں کروائی ہے؟ السلام علیکم. یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس طرف کی صفائی، وہاں پر اگر فرض کیا موذی جانور جیسے سانپ ہو گیا، بچھو ہو گیا، ہم نے اتنی صفائی کی، وہ بھی چل رہا ہو تو ہمیں نظر آ جائے گا. اس طرف ہم نے صفائی کیوں نہیں کی؟ اس کی وجہ یہ ہے، باغبان حضرات کو خاص کر ہم میسج دیں گے، مغربی سائڈ پر ہمیشہ مغربی سائڈ کی تپش زیادہ ہوتی ہے. یہ سورج اس وقت فل عروج پر ہوتا ہے جب مغرب کی طرف ہوتا ہے، بالکل عروج پر ہوتا ہے، اس کی ہیٹ بہت زیادہ ہوتی ہے. اس لیے مغرب والی سائڈ پر جب سورج زیادہ آتا ہے، پھر باغ میں ٹمپریچر بڑھ جاتا ہے. اس کو مینیج کرنے کے لیے یہ سسٹم لازمی ہونا چاہیے. گھاس خاص کر اوریجنل گھاس، یہ نہ ہو دوسرا گھاس خواہ مخواہ جو نقصان دیتا ہو، جو آم کی خوراک لیتا ہو، ایسا گھاس ہونا چاہیے جو ہمارے باغ میں ہے. دیکھ رہے ہیں آپ اس طریقے کا باغ.
تو یہ باغ قدرتی یہ جو گھاس ہے یہ قدرتی طور پر ٹمپریچر جتنا بھی زیادہ ہو اس کو یہ مینیج کرتا ہے، اس کو روکتا ہے، اور یہ تھوڑی بہت ٹھنڈی ہوا، ٹھنڈی آکسیجن اور ٹھنڈ پیدا کرتا ہے۔ یہ سسٹم اس لیے جتنے لوگ ہیں، اگر انہوں نے جیسے ابھی ہمارا گولڈن چورسا ختم ہو گیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ لوگوں نے خیال نہیں کیا۔ ہمارا بھی اس لائن میں نہیں تھا، سورج والی طرف تھا، وہ بھی ختم ہو گیا ہے۔ تقریباً پورے یہ پنجاب میں یہ گولڈن چورسے کی فصل تھی، وہ تقریباً اس جو پہلی گرمی چلی اس نے ختم کر دی، اب دوسری گرمی چل رہی ہے۔ اس کی مین وجہ یہی ہے، ہم نے باغ کو مینیج نہیں کیا، باغ کو سسٹم جو باغ مانگتا ہے اس کو ہم نے فالو نہیں کیا، اس کا سامنا نہیں کیا۔ اس طریقے سے ابھی یہ بنیاد ہے ٹھنڈ پیدا کرنے کی، اور اس گرمی کو روکنے کی وجہ یہی ایسے یہ ماحول جیسے بنا ہوا ہے، دیکھ رہے ہیں آپ یہ خالی ماحول نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ پانی بھی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ پانی بھی چل رہا ہے، یہ دیکھیں یہ پانی، یہ خود بخود پانی بھی آ رہا ہے۔ یہ سسٹم اس طرح آپ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو عقل دی ہے اسی چیز پر، اسی بات پر کہ آپ اس طرح کا ویژن دیں، اس طرح کا کام کریں، تو آپ کی فصلات کی حفاظت میں کروں گا جیسے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ اگر ہم اس ویژن پر کام کریں، جو وہ چیز مانگتے ہیں ہم کوشش کریں اس کو پرووائڈ کریں، اس کو دیں، تو انشاءاللہ ہمارا باغ زبردست ہوگا۔ آگے آپ دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے پانی ہے، دیکھ رہے ہیں، یہ پانی بھی ٹمپریچر کو ڈاؤن کر رہا ہے، اس کو ٹھنڈ دے رہا ہے، آکسیجن دے رہا ہے، دوسرے نمبر پر ہمارے ٹماٹر کو بھی بچا رہا ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو آم کی یہ پوزیشن نظر آ گیا، آم کے باغ کی جو آم طاقت میں کھڑا ہے آپ کے سامنے ہے، کیسا باغ ہے۔ تو یہی وجہ ہے، آپ کوشش کریں باغبان حضرات، اللہ تعالیٰ نے آپ کو سب کو عقل دیا، دماغ دیا ہے، اس طرح کا ویژن دے، اس طرح کی سوچ اپنائیں، اس طرح کا کام کریں، پھر آپ کے باغ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ یہ اس طرح کریں۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو، سب زمینداروں کو بار بار ہم یہی تلقین کریں کہ آم کے باغات جتنا ہو سکے بڑھائیں، کیونکہ اس سال تو آم کو آپ کو ہر کسی کو معلوم ہے آم کی فصل بہت کم ہے۔ آم ایک وقت ایسا آئے گا زمیندار کو بھی آم کھانے کا نہ ملے گا، جو ہم نے سسٹم اپنایا ہوا ہے، جیسے کٹائی کر رہے ہیں، جیسے اس کا خیال نہیں کرے، جیسے ہماری اولاد، جیسے ہمارے بچے بگڑ گئے ہیں، اس طرح یہ آم کی فصل کو ہم تباہ کر رہے ہیں۔ خدا را اس کو بچائے، آمین۔ تو آج ہمارے جو خاص طور پر ویورز ہیں، ہمارے بہت سارے ویورز جیسے ہم مطلب کمنٹس کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں ہم سے، تو ایک خاص ویور جو ہے ہمارے خاص طور پہ سعودی عرب کی طرف سے آئے ہیں، تو ان سے آج ملواتے ہیں، ان سے بات کرواتے ہیں۔ آئیے انٹروڈکشن وغیرہ دے کے۔ السلام علیکم، میں سعودی میں جاب کرتا ہوں، اور میں اپنے دوستوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ میرے چاچو سید صفدر حسین شاہ صاحب کا مطلب فش فارم ہے، اور اس سائڈ پہ مطلب انہوں نے باغات، آم کے باغات لگائے ہوئے ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے ایک مثال ہے۔ ہمارا علاقہ سیم زدہ ہے، لیکن چاچو نے بہت محنت کر کے اتنا مطلب خوبصورت باغ لگایا ہوا ہے۔ تو یہ ہر سائڈ پہ ہریالی سبزہ ہے۔ تو میں اپنے دوستوں کو یہی پیغام دوں گا کہ اپنے علاقے میں ایسے باغات لگائیں، اور اپنے علاقے کا جو ماحول ہے وہ اچھا کریٹ کریں۔ اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ ویسا آپ کا نام جو ہے جناب شبیر احمد صاحب، بشیر احمد صاحب، ہمارے یہ تھوڑے سے ہم صاحب ہی ہیں، یہ کافی عرصے سے یہ سعودی عرب میں تھے، تو یہ ان سے آج ملاقات ہوئی ہماری۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو پتہ تھا کہ ہم نے یوٹیوب چینل بنایا ہوا ہے، تو آپ نے فالو کرنا شروع کیا ہے؟ بالکل
ऑप्शन आया था तो मैंने जो है ना सब्सक्राइब किया और फॉलो किया। मैंने मतलब कमेंट्स मुझे बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि सऊदीया में रहते हुए ये हमारे इलाके का माहौल चाचू जो है ना हमें दिखाते थे। मतलब इतनी मेहनत कर रहे थे, और इतनी उम्र होने के बावजूद ये हमारे लिए एक मिसाल है। जैसे हमारे इलाके के काफ़ी लोग जो है ना ऐसे फिर रहे हैं, सही है ना, और यही हर टाइम शिकवा करते हैं कि मतलब रोज़गार नहीं है। चाचू ने एक मिसाल कायम कर दिया। चाचू के और भी बिज़नेस हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अगर ये काम चाचू ना भी करें तो उनका सिस्टम अच्छा खासा चल रहा है। लेकिन ये हमारे लिए मिसाल कायम की हुई है कि देखें, मेहनत करें, इंसान जो है ना कभी नाकाम नहीं होता। सेम ज़्यादा इलाके में मतलब इतना हसीन जो है ना मंज़र चाचू ने क्रिएट किया हुआ है, ये हमारे लिए बहुत खुशकिस्मती की बात है। अच्छा, आप कितना सेटिस्फाइड हैं कि यहाँ जो फ्रूट है, देखा आपने, फल देखा है, विजिट भी किया है, तो आप कितना सेटिस्फाइड हैं कि इसका फल जो सही है, अच्छा है, या ये देखें 100% मैं सेटिस्फाई हूँ। ये टमाटर लगा हुआ है, साफ़ सुथरा पानी के है, सही है ना। बाकी हम बाज़ार से लाते हैं तो वहाँ मुख्तलिफ मतलब गंदा पानी इस्तेमाल होता है, लेकिन ये साफ़ सुथरे पानी का टमाटर है, सब्ज़ी है, चाचू ने लगाई हुई है। और ये आम के बागात हैं, प्योर मतलब पानी लगा रहे हैं, कोई इसमें मिक्स नहीं है। और माशाल्लाह स्प्रे भी नहीं करते हैं, मेहनत करते हैं देसी हिसाब से जो है ना, इनको मतलब मेंटेन रखते हैं बागात को, जिस वजह से हमें जो है ना एक अच्छी सेहत के लिए जो है ना अच्छा फल हम मुहैया कर रहे हैं। ये हमारे लिए खुशकिस्मती की बात है। मेहरबानी। अच्छा, ये बात मुझे भी नहीं महसूस पता था कि ये मगरब साइड पे जो थोड़ा सा टेम्परेचर ज़्यादा होता तो है, ये तो पता था कि मगरब साइड पे टेम्परेचर ज़्यादा होता है, लेकिन इसका जो सल्यूशन है ये ठीक है। हमारे जो दोस्त कह रहे थे कि जो हीट वेव्स आ रही हैं तो बाग में जो है जड़ी बूटी होना ज़रूरी होती है, तो उनको मैं ये कहूँगा भाई, ख़ास तौर पर सिंध वाले हमारे दोस्त हैं, वो कह रहे थे भाई, मैं उनको यही कहूँगा, शाह साहब ने जैसा कहा है, रेस्ता सिस्टम बनाओगे तो जड़ी बूटी जो है सिर्फ अगर आप मगरब साइड वाली साइड पे रखें, मगरब साइड वाली जो आपकी सबरी साइड है उस साइड पे अगर जड़ी बूटी रखें जहाँ पे सूर्य का ताहा ज़्यादा होता है, सेक ज़्यादा होता है, टेम्परेचर ज़्यादा लगता है। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर हर कोई कहता है कि मतलब अगर सुबह टेम्परेचर ज़्यादा और शाम को ठंड बन जाए, तो वो चीज़ नहीं है भाई, ये और चीज़ है। मैं ये कह रहा हूँ कि सुबह की जो रोशनी होती है, सुबह की रोशनी जो होती है वो सेहत के लिए अच्छी होती है, हमेशा बेस्ट रोशनी होती है। जो शाम की रोशनी होती है ना, वो सेहत के लिए थोड़ा नुकसान होती है, जल्द के लिए थोड़ा नुकसान होती है। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि इसलिए उसका ताहा ज़्यादा होता है। अगर टेम्परेचर कम भी हो ना, अभी जो 12-1 बजे टेम्परेचर था 42 चल रहा था, कोटा तो हमारे यहाँ का, तो टेम्परेचर 42 चल रहा था। लेकिन अब जो टेम्परेचर अभी जो है वो 40 पे टेम्परेचर है। तो इस टाइम जो है ताहा ज़्यादा लग रहा है, हमें गर्मी ज़्यादा लग रही है, हमें सेक ज़्यादा लग रहा है। 42 वाला टेम्परेचर इसलिए हमें कम लग रहा था कि वो सुबह वाला था, उसका और टेम्परेचर है, उसकी और चीज़ है, ये और चीज़ है। तो यही बात बता रहे हैं कि आप इस पे कोशिश करें कि मगरब साइड वाली जो मगरब की साइड है, मगरब वाली साइड है, वहाँ से आप जड़ी बूटी सही लगाएं, अच्छी जड़ी बूटी लगाएं, जैसे हमारी लगाई हुई है। ये वाली जड़ी बूटी हमने कोई मतलब ख़रीद के नहीं लगाई है, जिस तरह से कैसे हमारी ये खुद ब खुद हुई है जड़ी बूटी। और जब ये थोड़ा सा मौसम ठीक होने लगेगा तो हम इसे काट देंगे। तो ये जड़ी बूटी तो घास बन रहा है, दूसरा हमारी नमी रख रहा है, तीसरा क्या कहते हैं, हमें इसको बाग बचा रहा है गर्मी से, खुद पे बर्दाश्त कर रहा है ये गर्मी। तो ये बहुत सारे फ़ायदे हैं। टमाटर भी हमें फ़ायदा दे रहा है बहुत ज़्यादा। टमाटर का हमने कई दफ़ा बताया, टमाटर जो हमारा बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। तो इसलिए बार बार ये कहेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे भाई, जो मिसगाइडेड हो गए हैं या पुराने तरीके से उन्होंने समझा नहीं, पुराने तरीके जो बुज़ुर्गों के तरीके होते थे वो लोग समझे नहीं शायद हमारी बात। लेकिन असल जो तरीका है यही है कि आप मगरबी साइड पे थोड़ा सा ग्रीनरी रखें, थोड़ा सा सब्ज़ा रखें, ताकि जब तहा आए सूरज का तो वो बर्दाश्त करने के काबिल हो, ताकि आम पे कोई प्रेशर ना पड़े। तो इस तरह से आगे जाके साफ बनता है। हाँ, लेकिन ये ज़रूरी है कि जो आप मशरक़ी साइड जो है, जहाँ पे सूरज का ताहा, मगरब साइड ताहा नहीं लगता, उसको जो उसकी सफाई लाजमी करें, उसकी सफाई लाजमी रखें। क्योंकि तेला जो है, मैं अभी बता रहा था कि जो 10 करोड़ बाग सिला का बिका है, वो भी अभी भी नुकसान कह रहे हैं। उसका ख़ास वजह यही थी कि तेला वहाँ पे घुस गया था भाई। तेला ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा, वहाँ पे टैंकियाँ लेके घूम फिर रहे हैं,
اور دوسرا وہ بندہ جس کا ہے باغ وہ تھوڑا سا اس قسم کے مطلب تھوڑا سا سیاست ٹائپ کے لوگ ہیں، تو اس کو وہ تو معاف نہیں کرنے والے بھائی. تو اور بات ہے، اس لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ تیرے سے جان بچائیں، اپنا کام سیدھا رکھیں ادھر. تو یہ ویڈیو یہیں تک، ویڈیو میں ہمارے ساتھ بنی رہے گا. اس ٹائم عمران فلسطین پسند زندہ باد. اللہ حافظ.